चीन का नया H-20 स्टेल्थ बमबार वो हथियार बनता जा रहा है जिसमें न सिर्फ एशिया बल्कि पूरे बहरुल काहिल के जंगी नक्शे में खौफ की एक नई लहर दौड़ा दी है। मुबस्सिरीन कहते हैं कि ये तैयारा चीन का वो खामोश कातिल है जिसकी परवाज़ की आवाज़ तो नहीं सुनी जा सकती, लेकिन उसके साए से दुनिया की सबसे ताकतवर फौजें लरज़ उठी हैं। अमरीकी दिफाई माहिरीन के मुताबिक H-20 सिर्फ एक बमबार नहीं बल्कि मुस्तकबिल की जंग का फैसला कुन हथियार है, ऐसा हथियार जो चीन को बहरुल काहिल के दिल तक, यहाँ तक कि अमरीकी सरजमीन तक हमला करने की सलाहियत दे सकता है। ये बमबार एक फ्लाइंग विंग यानी बगैर दुम वाला सायादार तैयारा है जो देखने में हद दर्जा अमरीकी B-2 से मिलता जुलता है। चीन ने इसको 10 साल तक निहायत खामोशी से तैयार किया और अब ये इस मकाम तक पहुंच चुका है कि अमेरिका, जापान, ऑस्ट्रेलिया, ताइवान, जनूबी कोरिया और यहाँ तक कि बहरुल काहिल में मौजूद अमरीकी इत्तेहादी अड्डे भी सख्त तरीन तशवीश में मुब्तला हो गए हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। H-20 की मुमकिना 8,500 से 10,000 किलोमीटर रेंज अमरीकी दिफाई लॉबी के अंदर एक शदीद खौफ की लहर है, क्योंकि ये रेंज चीन को इजाज़त देती है कि वो गुआम, हवाई जज़ायर और अमरीकी मेन लैंड के मखसूस हिस्सों तक बग़ैर किसी रीफ्यूलिंग के पहुंच सके। अमरीकी हुक्काम में खुद एतराफ़ किया है कि अगर ये बमबार मुकम्मल मिशन सलाहियत के साथ मैदान में आ गया तो अमरीका और इसके इत्तेहादियों को पूरे बहरुल काहिल में अपने तमाम फौजी अड्डों की पोजीशन दोबारा सोचनी पड़ेगी। ये वही खौफ है जिसकी वजह से वाशिंगटन में दिफाई तज्जियाकार मुसलसल खबरदार कर रहे हैं कि चीन एक ऐसे स्ट्रैटेजिक हथियार के करीब है जो एशिया का ताकत का तवाज़ुन हमेशा के लिए बदल सकता है। चीन ने इस तैयारे की कोई सरकारी तस्वीर जारी नहीं की, लेकिन सोशल मीडिया पर जो धुंधली झलक सामने आई वो एक ऐसे साए की तरह थी जिसने दुनिया भर के मिलिट्री थिंक टैंक्स को चौंका दिया। वीडियो में एक बड़ा खौफनाक और गैर मामूली साइज का स्टेल्थ तैयारा नजर आ रहा था जिसके पीछे एक चेस पल्ले उड़ रही थी। अमरीकी माहिरीन ने जब इस तस्वीर का तज्जिया किया तो उनके मुताबिक ये डिजाइन हैरत अंगेज हद तक B-2 से मुशाबे था और यही मुशाबिहत अमेरिका को सबसे ज्यादा खौफजदा कर रही है, क्योंकि चीन जितना ज्यादा अमेरिकी डिजाइन के करीब पहुंच रहा है उतना ही उसके स्टेल्थ की सलाहियत बढ़ रही है। अमेरिका के B-21 रीडर को इस वक्त मुस्तकबिल का सबसे खतरनाक बमबार समझा जाता है, लेकिन माहिरीन का कहना है कि अगर H-20 अपनी हर सलाहियत के साथ अमली मैदान में उड़ गया तो एशिया में अमेरिका की बर्तरी को शदीद धचका लग सकता है। अमरीकी दिफाई अफसरान खुद मानते हैं कि चीन अभी अमेरिका के स्टेल्थ मय्यार तक नहीं पहुंचा, लेकिन एक बात वाज़ेह है, चीन इस फर्क को तेजी से कम कर रहा है और ये रफ्तार अमेरिका के लिए खतरे की घंटी है। चीनी सरकारी मीडिया ने गुज़श्ता साल कहा था कि H-20 अपने पहले मुकम्मल ज़ाहिर होने के करीब है, लेकिन अमरीकी पेंटागन का अंदाज़ा है कि ये बमबार शायद अगली दहाई में मैदान में आएगा। एंड यही वो वक्त है जिससे अमेरिका, जापान और ऑस्ट्रेलिया सब खौफजदा है, क्योंकि जैसे ही ये बमबार ऑपरेशनल हो गया चीन को एक ऐसा हथियार मिल जाएगा जो अमरीकी एंटी एक्सेस एरिया डिनायल दिफा को तोड़ सकता है। वही दिफाई लाइनें जिन पर अमेरिका बहरुल काहिल में अपनी हिकमत अमली खड़ी करता है। चीनी H-20 का असल डर उसकी रेंज नहीं, उसकी स्टेल्थ है। ये रेडार पर नजर न आने की हद तक खामोश, बेदर्द और छुप कर मार करने वाला तैयारा है। अगर ये दुश्मन के दिफा को उबूर कर गया तो फिर उसके अंदर नस्ब मल्टी टन हथियार दुश्मन की अहम तनसीबात को ख़त्म कर सकते हैं। चीन ने अगरचे हथियारों की दुरुस्त तादाद नहीं बताई, लेकिन चीनी मिलिट्री के सामने रखे गए हथियारों के डिस्प्ले ने अमेरिका और उसके इत्तेहादियों में मजीद बेचैनी फैला दी है। जब ये तैयारा रीफ्यूलिंग टैंकर्स के साथ उड़ेगा तो उसकी पहुंच दुनिया के किसी भी गोशे तक हो सकती है। यही वजह है कि ताइवान, जापान, जनूबी कोरिया, गुआम, ऑस्ट्रेलिया, फिलिपाइन सबके सब अस्करी सतह पर उलझन और खौफ का शिकार है। इन ममालिक को पहली बार ये एहसास हो रहा है कि चीन अब सिर्फ इलाकाई ताकत नहीं रहा, वो एक लंबे हाथ वाला, तेज दांतों वाला और घप अंधेरे में हमला करने वाला स्ट्रेटेजिक शेर बनता जा रहा है। बहरुल काहिल की जंगी हिकमत अमली अब वो नहीं रही जो पहले थी। H-20 ने हथियार उठाकर नहीं बल्कि सिर्फ अपनी मौजूदगी के खौफ से पूरे खित्ते की फौजी सोच बदल दी है।
اور جب یہ بمبار مکمل طور پر آپریشنل ہو جائے گا تب امریکہ کو B-21 ریڈر کے ساتھ ایک نئی اسٹریٹجک جنگ لڑنی ہوگی، وہ جنگ جو خاموش ہوگی لیکن اس کے نتائج دنیا بدل دیں گے۔ چین کے H-20 کی بڑھتی ہوئی خاموش پیش قدمی نے اب اس خطے میں ایسا ماحول پیدا کر دیا ہے جیسے کوئی غیر مرئی سایہ آسمانوں میں پھیل چکا ہو۔ اگرچہ طیارہ ابھی پوری طرح منظر عام پر نہیں آیا، مگر اس کے گرد بڑھتی ہوئی خفیہ سرگرمیوں نے عالمی انٹیلیجنس ایجنسیوں کو ایک نئی ہنگامی حالت میں داخل کر دیا ہے۔ پینٹاگون کے اندرونی ذرائع بتاتے ہیں کہ امریکی سیٹلائٹ تصویروں میں بارہا ایک غیر مانوس مگر خطرناک ساخت والا ہیولا دکھائی دیتا ہے، جو اس گمان کو مزید تقویت دیتا ہے کہ چین H-20 کی آزمائشی پروازوں کو رات کی تاریکی میں انجام دے رہا ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ چین اس بمبار کو صرف طاقت کا مظاہرہ بنانے کے لیے نہیں بلکہ مستقبل کی ایسی جنگ کے لیے تیار کر رہا ہے جہاں دشمن کو معلوم ہی نہ ہو کہ حملہ کب، کہاں اور کیسے ہوا۔ یہی وجہ ہے کہ امریکہ اور اس کے اتحادی اپنی میزوں پر بار بار نقشے پھیلا کر اس بات کا اندازہ لگا رہے ہیں کہ اگر H-20 ایک ساتھ مختلف سمتوں میں اڑان بھرے تو کون سے فوجی اڈے سب سے پہلے اس کی زد میں آئیں گے۔ گوام، یوکاتا، ڈارون، اوکیناوا، تائیوان کے فضائی اڈے، ہر جگہ اچانک پیدا ہونے والی خاموشی اس خوف کا اظہار کرتی ہے جو H-20 کے نام کے ساتھ جڑا ہوا ہے۔ چین کے اندرونی ذرائع اشارہ دیتے ہیں کہ H-20 نئی پروٹوٹائپ میں انجنوں کے مقام، دھاتی مرکب اور ہلکے وزن والے سٹیلتھ مواد میں غیر معمولی پیش رفت ہوئی ہے۔ یہ پیش رفت امریکہ کے فوجی منصوبہ سازوں کو اس لیے پریشان کر رہی ہے کیونکہ اگر چین نے اس طیارے کا ریڈار کراس سیکشن مزید کم کر لیا تو بحر الکاہل میں امریکی دفاعی ڈھال، جس پر امریکہ اربوں ڈالر خرچ کر چکا ہے، اچانک غیر مؤثر ہو سکتی ہے۔ اسی لیے جاپان اور آسٹریلیا نے بھی اپنے فیصلہ ساز فورمز میں ہنگامی میٹنگز شروع کر دی ہیں۔ جاپانی دفاعی حکام کو خدشہ ہے کہ H-20 خاموش رسائی ان کے دفاعی نظام کا ڈیڈ زون تلاش کر سکتی ہے، یعنی وہ حصہ جہاں ریڈار کچھ سیکنڈ کے لیے نابینا ہو جائے اور تباہ کن حملہ ہوتا ہی نہ دکھائی دے۔ آسٹریلیا کے انٹیلیجنس تجزیہ کار اسے شیڈو سٹرائکر کہنے لگے ہیں، وہ طیارہ جو اندھیروں میں سانس لیتا ہے اور دشمن کو اپنے وجود کا احساس صرف اس وقت دلاتا ہے جب بہت دیر ہو چکی ہوتی ہے۔ امریکی نیوی اور ایئر فورس نے پہلے ہی اپنی بحر الکاہلی فورسز کو نئی فارمیشنز میں منتقل کرنا شروع کر دیا ہے۔ اب بات کھل کر سامنے آنے لگی ہے کہ H-20 وہ ہتھیار ہے جس نے امریکی سٹیلتھ برتری کے ستون کو ہلا کر رکھ دیا ہے۔ امریکی دفاعی تھنک ٹینکس بار بار یہ سوال اٹھا رہے ہیں کہ اگر چین نے H-20 کو ایٹمی صلاحیت کے ساتھ مکمل آپریشنل بنا لیا تو کیا بحر الکاہل میں امریکہ بیک وقت دو محاذوں پر رد عمل دینے کی صلاحیت رکھتا بھی ہے یا نہیں؟ اس وقت سب سے بڑا خوف یہ ہے کہ چین H-20 کو سرپرائز اسٹرائک کے اصول پر استعمال کرنے کا منصوبہ بنا رہا ہے، یعنی ایک ایسا وار جو دشمن کے ذہن پر نفسیاتی برتری قائم کر دے۔ یہی وجہ ہے کہ جنوبی کوریا، فلپائن اور تائیوان تک اس طیارے کی ممکنہ پرواز کے راستوں کا حساب لگایا جا رہا ہے۔ کہیں یہ بات چھپی نہیں رہ سکی کہ H-20 کے آنے سے خطے میں طاقت کا توازن محض تبدیل نہیں ہوگا بلکہ اسے مکمل طور پر الٹنے کا خطرہ پیدا ہو گیا ہے۔ امریکی انٹیلیجنس برادری کے اندر اب ایک نئی بحث چھڑ چکی ہے۔ اگر H-20 کسی جنگ کے آغاز میں دشمن کی شہرگ پر پہلا وار کر دے تو کیا امریکہ کے پاس فوری جوابی کارروائی کی صلاحیت ہوگی؟ یہ وہ سوال ہے جس کا جواب نہ واشنگٹن کے پاس ہے، نہ ٹوکیو کے پاس، نہ کینبرا کے پاس۔ چین اب وہ ملک نہیں رہا جو صرف اپنی سرحدوں کی حفاظت پر توجہ دیتا تھا۔ H-20 نے اسے ایک ایسی قوت دے دی ہے جو سمندر پار طاقتوں پر براہ راست اثر انداز ہو سکتی ہے، اور جیسے جیسے اس بمبار کے بارے میں نئی تفصیلات سامنے آ رہی ہیں، اسی رفتار سے امریکہ، جاپان، آسٹریلیا اور تائیوان کے فوجی منصوبہ سازوں کی پریشانی بڑھتی جا رہی ہے۔ دنیا جانتی ہے کہ خطرناک ہتھیار وہ نہیں ہوتے جو زیادہ شور کرتے ہیں، اصل خطرہ وہ ہوتا ہے جو خاموش رہ کر دشمن کے دل میں خوف بٹھا دیتا ہے، اور H-20 اسی خاموش خوف کا نیا چہرہ ہے۔ میں ہوں آپ کی ہوسٹ اور ڈیفنس انالسٹ ایرا خان، اور آپ دیکھ رہے ہیں گلوبل ڈیفنس سیکرٹس۔ فار مور ڈیفنس انفارمیشن سبسکرائب گلوبل ڈیفنس سیکرٹس and our second channel, Defense Secrets 360, and press the bell icon.